बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। अजीज़ बुज़ुर्गों, गुफ्तगू और बातचीत इस उन्वान से चल रही है कि शौहर और बीवी एक दूसरे के हुकूक कैसे अदा करें, एक दूसरे की जिम्मेदारियों को कैसे पूरी करें, उस सिलसिले में बातचीत चल रही है, जिसमें ख़ास तौर पर एक बीवी को कैसा होना चाहिए, जिस सिलसिले में चंद बातें ज़िक्र की। अगली बात यह है कि बीवी के जहन में ये बात रहनी चाहिए कि खाविन के साथ ज़िदबाजी ना करे, इसलिए कि फरमाबरदार जो औरतें हुआ करती है, ताबेदार जो औरतें हुआ करती है, वो अपने खाविन को अपना ताबे बना ही लेती है। वो औरतें जो अपने खाविन की मर्ज़ी को पूरा करने की कोशिश में लगी रहती है, एक वक्त ऐसा आता है कि शौहर के दिल में उन बीवियों के लिए इतनी मोहब्बत कि फिर वो अपनी बीवी की हर मर्ज़ी को पूरा करके दिखाता है। लेकिन फरमाबरदारी, खिदमत गुजारी, इन अच्छी सिफात की वजह से एक औरत घर की मलिका और शौहर के दिल की सरताज बन सकती है। असल में ये चीज़ पूरा करने में जो बीच में जो चीज़ आड़े आती है वो होती है ज़िद, अनानियत, हट दर्मी, अना, ईगो। ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ होती है। कहने वालों ने लिखा है, सारी दुनिया से, औरतों से कहा कि सारी दुनिया से ज़िद कर लो, इतना नुकसान नहीं पहुंचेगा जितना नुकसान शौहर के साथ ज़िदबाजी करने से पहुंचता है। और बाज़ मरतबा बाज़ औरतें तो अजीब किस्म का मिजाज, सबके साथ नॉर्मल रह रही है और शौहर और खाविन के साथ उसका मूड अलग ही बन जाता है, ज़िद्दी पने वाला, नॉर्मल उससे बात ही नहीं कर रही है। खैर, इसका अंजाम फिर जो है ना वो बुरा होता है। आजिज़ी जो है ना वो अल्लाह को पसंद है और आजिज़ी इंसान के मसाइल का हल है। कोई काम वक्त पर नहीं हो सका, कोताही हो गई, सॉरी कह लेने में क्या रुकावट है, माफ़ी मांग लेने के अंदर क्या बिगड़ जाता है। शौहर के आगे ज़िद करना, अना का मसला बना लेना, झगड़ा कर लेना, बहसबाजी करने लग जाना, ये चीज़ फिर परेशानियों का सबब बनती है। अल्लाह इसे हिफाजत फरमावे, तो ज़िद न करे। इसी तरीके से बाज़ मरतबा शौहर गुस्से में है, बाज़ मरतबा बीवी गुस्से में है। जिस मौके पर शौहर गुस्से में हो उसके सामने दलीलें न दे। बाज़ औरतों की अजीब आदत होती है कि शौहर गुस्से में, अब उसके साथ दलीलें दे रही है, लॉजिक उसके सामने पेश कर रही है कि हाँ तो तुम भी ऐसा करते हो तो मैं भी ऐसा करूँगी, तुम भी यूँ करते हो तो मैं भी यूँ करेंगी। कभी भी गुस्से में आए हुए शौहर को ताना देना या इसी तरीके से दलीलें पेश करना, ये तो आग के ऊपर और तेल डालने का काम करती है। ये चीज़ पेट्रोल डालने वाली बात है। शैतान यही तो चाहता है कि इनके दरमियान में दुश्मनी करवा कर इनके रिश्ते को ख़राब कर दे। और फिर शौहर के दिमाग के अंदर फिर एक ही चीज़ आता है, शौहर के गुस्से को ठंडा करने के लिए शैतान उसके दिल में तलाक दे के छुट्टी करने, इसको बोल डाल, 1 2 3 कर डाल, इसका चैप्टर पूरा कर डाल, आज बहुत ये बोलती है, न बकती है, नहीं है, इससे आपका घर खराब हो जाएगा। इसलिए देखिए, एक अजीब बात यह है, गौर करने वाली बात यह है, औरत को चाहिए कि वो खामोश रहे। इसलिए कि देखिए, शौहर की ज़बान से अगर तलाक का लफ्ज़ निकल गया, उसकी तो बीवी गई। अब वो कितनी भी दलीलें दे, कितनी भी चीज़ें पेश करे, कितने भी मसाइल, अब वो ख़त्म हो गया मामला 3 मरतबा बोल देने के बाद। लेकिन उसका नुकसान जो है ना वो बीवी को बहुत ज़्यादा भुगतना पड़ता है। इद्दत में कौन बैठती है, दाग जल्दी किसके ऊपर लगता है, और बहुत सारे ऐसे मसाइल वो औरतों के साथ हुआ करते हैं। इसलिए थोड़ा सा इस मसले के अंदर लॉजिक नहीं, खामोशी इख्तियार कर लेना
नरम बोल देना, अपने आप को पीछे कर लेना, ये समझदार औरत का काम होता है। अगली बात, घर के अंदर रहें, शौहर के आने का वक्त हो तो ख़ास तौर पर पुरकशिश लिबास पहने, अच्छे कपड़े पहने हैं। पुरकशिश का मतलब ये नहीं कि जिस्म नज़र आ रहा है, सतर नज़र, ऐसा लिबास, अच्छा लिबास हो शरीयत के दायरे में रहते हुए। हाँ, पर्सनली तौर पर औरत अपने रूम के अंदर मर्द के सामने जैसा लिबास भी पहनना चाहे उसकी गुंजाइश है, लेकिन जॉइंट फैमिली में है या बच्चों के साथ रह रहे हैं हम, तो ऐसे मौके पर शरीयत के दायरे में जो अच्छा लिबास, पुरकशिश, बदन भी ढका हुआ, बेढंगा लिबास ना हो, ऐसे कपड़े पहने। बाज़ औरतें में सादगी, ऐसी सादगी के नाम पर अपने कपड़ों की तरफ भी मुतवज्जे नहीं होती है। बाज़ औरतें शादी ब्याह के मौके पर बड़ी अच्छी तैयार हुआ करती है, लेकिन घर के अंदर आम जिस घूमना फिरना जो होता है, घर में जो रहना जो होता है, शौहर की तरफ कोई तवज्जो नहीं होती है। इसलिए देखिए कि इंसान जो है ना, पुरकशिश चीज़ की तरफ मुतवज्जे होता है। पुरकशिश लिबास, पुरकशिश मनाजिर जो होते हैं वो उसको अट्रैक्ट करते हैं। तो इसलिए ये बात जहन में रखनी चाहिए कि गंदगी ये शौहर को या मेरा लिबास ये मुतवज्जे नहीं कर सकती है। लिबास अच्छा हो और ऐसा लिबास हो जिससे जिस्म या इसी तरीके से बदन नज़र ना आता हो, लेकिन लिबास अच्छा हो, शौहर की तवज्जो, ये इंसान के लिए बेहतर है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उम्मे हबीबा मेरे लिए ऐसी तैयार होती है जैसे जन्नत की औरतें पूरे अपने शौहर के लिए तैयार होगी। तो ये तैयार होना शौहर के लिए सिर्फ ऐसा नहीं है कि कहीं घूमने के लिए निकल रहे, कि शादी ब्याह में जा, कोई फंक्शन है, कोई ऐसा नहीं, रोज़ाना का, यानी रोज़ाना का ऐसा नहीं कि मेकअप के डब्बे खाली कर देने रोज़ाना, कम से कम मुंह वगैरह साफ़ सुथरा हो, दांत वगैरह की सफाई कर ली हो, कपड़े वगैरह थोड़े ठीक ठाक हो, और इसी तरीके से जो रूटीन की चीज़ें जो लगाने की होती है चेहरे वगैरह के ऊपर, थोड़ा सा साबुन वगैरह का अच्छा इस्तेमाल कर लिया हो, तो भी औरतें पुरकशिश नज़र आ जाया करती हैं। इसका इस्तेमाल करें ख़ास तौर पर। तो ये चीज़ है। इसी तरीके से खाविन से मुखलिस और नेक नीयत बने, यानी बाज़ औरतें ऐसी होती है जो कपड़े पहनने से उनके हिस्न में इजाफा नहीं होता है, बल्कि वो जो कपड़े पहन लेती है उन कपड़ों के हुस्न के अंदर इजाफा होता है उनकी मासूमियत की वजह से। बाज़ औरतें बड़ी मासूम हुआ करती हैं, कपड़े सादे पहने हैं, लेकिन वो कपड़े की चमक उनकी मासूमियत की वजह से नज़र आ जाया करता है। उनके चेहरों पर दरअसल में तकवे का नूर होता है। नमाजी जो औरतें होती हैं, हिजाब वाली जो औरतें होती है, तो वो लिबास को भी खूबसूरत बना देती है अपनी नेकी की वजह से। तो औरत को चाहिए कि शौहर के दिल को जो जीतना है वो मासूमियत की वजह से, मोहब्बत के अंदाज में। और ये चीज़ ख़ास तौर पर जहन में रखनी चाहिए कि जब खाविन का दिल ये समझता है कि मेरी बीवी दिल से बहुत ज़्यादा मासूम है, मुखलिस है, तो ये बीवी फिर शौहर की आँख की हमेशा पुतली बनी रहती है। जो औरतें झूठी हो, कीना परवर हो, धोखा देने वाली हो, खाविन को मिस गाइड, गुमराह करने वाली औरतें ये अपने घरों को बर्बाद कर देती है। अल्लाह हिफाजत फरमावे इस किस्म की औरतों से। तो सबके साथ तो उल्टा सीधा खिलवाड़ करती ही है, कभी सास को उल्टे सीधे मशवरे दे दिए, कभी ननद के साथ, कभी किसी के साथ जेलस हो गए। बाज़ औरतें इतनी बेवकूफ़ होती है इस मसले के अंदर कि शौहर के साथ भी मुखलिस नहीं होती है, सच्ची नहीं होती है दिल से। जिसके साथ 24 घंटे तुझे रहना, अरे 24 घंटे नहीं, 365 दिन रहना है, जिंदगी तुझे गुजारनी है, अब उसके साथ भी झूठ का इस्तेमाल कर रही है, उसके साथ भी दिल में कीना रखे हुए है, उसके साथ भी गलत तरीके पर उसके पैसों का इस्तेमाल कर रही है, धोखा देकर उसके पैसों की जितनी जरूरत नहीं है गलत बयानी करके झूठ का सहारा ले रही है। शौहर को उसके माँ बाप के ताल्लुक से गलत और उल्टे सीधे मशवरे दे रही है, उसके दिमाग में गलत चीजें बिठा रही है। इसलिए एक बात जहन में रखें, झूठ का मामला वैसे भी अल्लाह को पसंद नहीं है, लेकिन झूठ का मामला कभी भी खाविन के साथ नहीं होना चाहिए। वजह उसकी है कि देखिए,
جس بندے کے ساتھ ہمیں بعض مرتبہ 1-2 گھنٹے کے لیے ملاقات ہوتی ہے، کبھی کبھار کسی سے مل لیے چلیے، تو اس کے سامنے چلیے جھوٹ چل سکتا ہے۔ جس کے ساتھ 24 گھنٹے کا واسطہ ہے اس کے ساتھ کبھی بھی جھوٹ نہیں چل سکتا ہے۔ کہنے والوں نے بہت اچھی بات کہی ہے کہ الصدق ینجی والکذب یہلک، سچ جو ہے وہ نجات دے گا، جھوٹ وہ برباد کر دے گا۔ جو ہے صاف صاف بات آپ کہہ دیں گے، آپ جھوٹے۔ ایک بات ذہن میں رکھیں، جھوٹے جو آدمی ہوتے ہیں نا، جھوٹے آدمی، جھوٹے لوگوں کا حافظہ نہیں ہوتا ہے۔ یعنی جو آدمی جھوٹ کی بنیاد پر زندگی گزار رہا ہے اس کا دماغ نہیں ہوتا ہے، اس کو معلوم ہی نہیں ہوتا میں نے یہ پہلی مجلس میں نے کیا بات کی تھی، اب مجھے یہاں کیا بات کرنی ہے۔ اس جھوٹ کو یاد رکھنے کے لیے اس کو کتنا سوچنا۔ سچ بول کے آدمی نجات پا لے گا نا بھائی، اس کو جھوٹ کو یاد رکھنے کی ضرورت پڑتی ہے، سچ کو یاد رکھنے کی ضرورت نہیں، پر سچ جو ہے وہ سچ ہی ہے۔ اچھا، پھر شوہر کے ساتھ جس کے ساتھ 24 گھنٹے رہنا ہے، 1-2 گھنٹے نہیں، 365 دن، کیونکہ دیکھیے شوہر ایک ایسا شخص ہوتا ہے، آج نہیں کل نہیں، 2-3 دن، 10-15-20-25 دن کے بعد وہ جھوٹ کھل ہی جاتا ہے۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیں، جب شوہر کو یہ معلوم ہو گیا کہ اس کی بیوی جھوٹ بولتی ہے، یہ جھوٹی ہے، اس کے ساتھ غلط معاملہ کر رہی ہے، تو پھر بیوی کا مقام خاوند اور شوہر کی نظر کے اندر گر جاتا ہے، پھر اس کی حیثیت 2 ٹکے کی نہیں رہتی ہے شوہر کی نظر کے اندر، ایسی بیوی کی حیثیت جو جھوٹی ہوتی ہے۔ اس لیے جھوٹ بولنا خاوند کے دل کے اندر نفرت پیدا کرتا ہے۔ جھوٹ بولنا یا کینہ رکھنا یہ عورت کی غلطیوں میں سے بہت بڑی غلطی ہے، بہت بڑی۔ خاوند سے کس قسم کا کینہ؟ ہوتے ہیں بعض عورتیں ایسی ہوتی ہے جو شوہر سے بھی کینہ، اپنے ماں باپ سے شوہر کا ایسا نام لے کر ذکر کرے گی کہ شوہر سن لے وے تو اس کو گھر بٹھا دے وے کہ وہ آ گیا، پھر آ گیا، شوہر کو ایسے قسم کے الفاظ، یہ ایسا کرتا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ایک آدھ گالی کا میچنگ کر کے یا کوئی ایسا اس کا برا نام رکھ کر اب شوہر کے سامنے بڑی معصوم بن رہی ہے، تو یہ جھوٹ چلے گا نہیں ہمیشہ، اس سے آپ اپنا گھر برباد کرتے ہیں۔ تو خیر اس چیز پر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اسی طریقے سے یہ بات ہمیں ہمیشہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، یہ جملہ ذہن میں رکھنا۔ میں اگر کسی کے بارے میں غلط گمانی کر رہا ہوں تو میں اس سے یہ توقع نہ کروں کہ وہ میرے بارے میں اچھا سوچے گا۔ میں اگر کسی کے متعلق اچھا سوچ رہا ہوں، اچھا گمان رکھ رہا ہوں، اچھی محبت، اللہ اس کے دل میں میرے بارے میں ضرور محبت ڈالیں گے۔ اب اس بات کو ذہن میں رکھیے اور بات سنیے۔ دیکھیے دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، یعنی آپ کے دل میں شوہر کے بارے میں عظمت ہے، پیار ہے، محبت ہے، تو خاوند کے دل میں آٹومیٹک محبت آ جائے گی۔ آپ کو اس کے لیے کوئی کسی قسم کی تکلفات کرنا یا خامخواہ کی ایسی چیزیں پیدا کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، باہر کی کوئی چیزیں کہ جس کی وجہ سے شوہر کے دل میں محبت نہیں، وہ آپ کے دل کی محبت اس کے دل میں محبت پیدا کر دیتی۔ ایک واقعہ لکھا اس کے اوپر، ایک مرتبہ ایک بادشاہ اپنے وزیر کے ساتھ جا رہا تھا، تو وزیر سے پوچھا کہ بادشاہ نے کہ یہ جو کہتے ہیں دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، اس کا کیا مطلب؟ تو وزیر نے کہا، وزیر سمجھدار تھا، تو وزیر نے کہا کہ بادشاہ سلامت، میں اس کو آپ کو ایکسپلین نہیں کرتا ہوں، میں اس کو آپ کو آنکھوں سے دکھاتا ہوں، آپ چلیے میرے ساتھ کہ یہ دل کو دل سے راہ ہوتی اس کا کیا مطلب۔ مگر ایک کام کیجئے بادشاہ سلامت، آپ عام سے کپڑے پہن لیجئے اور میرے ساتھ عوام میں چلیے۔ بادشاہ نے اپنا تاج اتارا، کپڑے اتارے، اور عام لوگوں کا جو لباس تھا یہ پہن کر وہ لوگوں کے درمیان میں گئے۔ وزیر کے ساتھ محل کے باہر نکلا، چلتے چلتے ایک بندہ آگے سے آ رہا تھا، تو وزیر نے بادشاہ سے پوچھا، بادشاہ سلامت یہ جو آ رہا ہے یہ دوڑتے دوڑتے یہ جا رہا ہے، اس آدمی کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ بادشاہ نے کہا کہ بے وقوف لگتا ہے، پاگل لگتا ہے، جاہل قسم کا لگتا ہے، کوئی تمیز نہیں ہے۔
وہ آدمی نزدیک آیا تو اس آدمی سے، اور بھائی کیسے ہو، سب ٹھیک ہے؟ کہا کہ بادشاہ سلامت، اس بندے کی بھی ذرا ہم سن لیتے۔ وزیر نے کہا سلام دعا کرنے کے بعد، اور یار سناؤ کیا ہے آج کل حال؟ کیا ہے؟ ارے ہاں، ہمارے بادشاہ سلامت کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ تو وہ آدمی جس کو بادشاہ نے بیوقوف کہا تھا، جاہل کہا تھا، پاگل کہا تھا، وہ آدمی کہنے لگا پتہ نہیں کیسا بیوقوف آدمی بادشاہ بن گیا ہے، کچھ بھی اس کو سمجھ پڑتی نہیں ہے، وہ بادشاہ بننے کے لائق ہی نہیں ہے۔ یعنی اس نے بھی آگے سے ایسے ہی الٹے سیدھے کمنٹس کیے، ایسی ہی باتیں بیان کی جو بادشاہ نے اس کے متعلق سوچی تھی یا بیان کی تھی تھوڑی دیر پہلے وزیر کے ساتھ۔ آگے بڑھے، بادشاہ سلامت سے، بادشاہ سلامت وہ آدمی نظر آ رہا ہے، اس کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ بادشاہ نے کہا بھلا آدمی لگتا ہے، سیدھا آدمی لگتا ہے اور ٹھیک ٹھاک آدمی لگتا ہے۔ بادشاہ نے کہا آئیے جب اس کے بارے میں، اس سے ہم آپ کے بارے میں رائے معلوم کرتے ہیں۔ تو کہنے لگا کہ بھائی ٹھیک ہے، کیسے ہیں ملک کے حالات؟ ٹھیک ہے، چل رہے ہیں، اور ہمارے بادشاہ کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ تو وہ آدمی کہنے لگا کہ یار سمجھدار آدمی ہے، اور اپنی رعایا کو تو بہت ہی اس نے خوش رکھا ہے، اور ہم لوگ تو بڑے خوش قسمت ہیں کہ ہمارا بادشاہ اس قدر قابل ہے، سمجھدار ہے۔ اب وزیر نے بادشاہ کو کہا کہ دیکھیے بادشاہ سلامت، آپ کے ذہن میں دوسروں کے بارے میں جو خیالات آ رہے ہیں، آپ کے بارے میں وہی خیالات دوسرے بندے کے دل میں آ رہے تھے۔ اس کو کہتے ہیں دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، یعنی یہ دل کا راستہ اس دل تک ایسے ہی پہنچتا ہے، اور اس دل کا راستہ اس دل تک ایسے ہی، جیسے تمہارے زبانیں ہوگی، جیسے تمہاری باتیں ہوگی، اسی قسم کے لوگوں کی باتیں ہوگی۔ تو اس لیے آپ کے دل میں اگر دوسروں کے لیے محبت کے جذبات، پیار کے جذبات آ رہے ہیں، تو یہ پیغام خود بخود اس کے دل تک پہنچ جاتا ہے، اور دوسرا دل اس پیغام کو خود بخود قبول کر لیتا ہے، اور اس کے دل میں بھی آپ کے متعلق محبت اور پیار کے جذبات پیدا ہوتے ہیں۔ تو اپنے دل میں خاوند کے بارے میں ہمیشہ محبت رکھنی ہے، بلکہ اگر خاوند کی کوتاہیاں بھی ہوگی، اگر غلطیاں بھی ہیں، اگر وہ کسی چیز میں ہے، تو اس کے عیبوں پر پردہ ڈالے، اس کو سدھارنے کی کوشش کرے، اس کے ماحول کو بہتر بنانے کی کوشش کرے۔ اس کا اثر جو ہے وہ آپ کے اوپر آئے گا۔ عورت کو چاہیے کہ خاوند کی غلطی کے باوجود اپنے دل میں اس کے ساتھ محبت، یہ محبت آپ کی طرف اس کو موڑ دے گی۔ تو یہ چند باتیں تھی اس حوالے سے، انشاءاللہ باقی آئندہ ذکر کریں۔ اللہم لک الحمد کما انت اہل، فصلی علی محمد کما انت اہل، وافعل بنا ما انت اہل، فانک اہل التقوی والمغفرہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ جزا اللہ عنا محمدا صلی اللہ علیہ وسلم بما هو اہلہ۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتہ۔